ध्यान से सुनिएगा, मरकज निजामुद्दीन आप जानते हैं, ख्वाजा साहब जिंदा थे, एक आदमी कैंची लेकर के आया, ख्वाजा साहब कबूल कर लीजिए हदिया है, तो कहने लगे अस्तगफिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह इन्ना लिल्लाह, मैं कैंची तुम्हारी कबूल नहीं करूंगा, मुझको सुई चाहिए, मैं यहां जोड़ने के लिए आया हूं, मैं तोड़ने के लिए नहीं। महात्मा गांधी जी ने हिंदू मुसलमान से कहा कि तुम हिंदू हो, हमने हिंदू से हा को निकाला, तुम मुसलमान हो, हमने तुमसे मीम को निकाला, जब हा को मीम से मिलाया तो हम हो गया कि तुम भी हिंदुस्तानी, हम भी हिंदुस्तानी, हम भी हिंदुस्तानी, तुम भी हिंदुस्तानी। हिंदू मुसलमान दोनों को पता है कि दोनों हिंदुस्तानी हैं, जब दोनों को पता है हिंदुस्तानी हैं तो हिंदू मुसलमान का फिर झगड़ा कैसा है। एक मिसाल पर पैगाम को खत्म कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। एक संत कबीर गुजरे हैं, कबीर दास, उन्होंने हिंदू मुसलमान से कहा कि किसी हिंदू को खड़ा करके पूछो ये दुनिया जाने वाली है, वो बोलेगा जाने वाली है। किसी मुसलमान को खड़ा करके पूछो कि ये दुनिया जाने वाली है, वो बोलेगा कुल्लु मन अलैहा फान, ये दुनिया जाने वाली है। हिंदू मुसलमान को उन्होंने सबक दिया, पैगाम दिया। जब हिंदू को पता है ये दुनिया जाने वाली है, हिंदुस्तान जाने वाला है, जब मुसलमान को पता है ये दुनिया जाने वाली है, हिंदुस्तान जाने वाला है, तो जाने वाली दुनिया पर आपस का झगड़ा कैसा। सुबह सवेरे बादशाह ने खिड़की खोली तो देखा एक आदमी झाड़ू लगा रहा है, तो बादशाह को ख्याल हुआ कि इस मनहूस का मैंने चेहरा देख लिया सुबह सवेरे, अब मेरा काम बनेगा नहीं, बिगड़ जाए। बादशाह का काम जब बिगड़ने लगा, उसने वजीर को कहा कि उस झाड़ू लगाने वाले को फांसी पर चढ़ा दो। जब वो फांसी पर चढ़ने लगा तो पूछा मेरा कसूर क्या है, तो बादशाह ने कहा तुम मनहूस हो, मैंने तुम्हारा चेहरा देखा, मेरा काम बिगड़ने लगा, ना रहे बांस न बजेगी बांसुरी, इसलिए तुमको फांसी पर चढ़ाया जा रहा। उस गरीब ने क्या जवाब दिया वो मैं आपको सुना रहा हूं। उस गरीब झाड़ू लगाने वाले ने कहा बादशाह सलामत, हमसे बड़े मनहूस तो तुम हो, मैंने तुम्हारा चेहरा देखा, मेरी जान जा रही है, तुमने मेरा चेहरा देखा, तुम्हारी जान सलामत है, अब फैसला करो कि मनहूस तुम हो या मनहूस हम हैं। का भागा कछु घिर न रहाई, देखत नैन चला जग जाई, एक लख पूत सवा लख नाती, तारावन घर दिया न बाती, लंका सी कोटि समुद्र सिखाए, तारावन की खबर न पाई, कहत कबीरा अंत की बारी, हाथ झाड़ जैसे चले जुआरी, कहत कबीरा अंत की बारी, हाथ झाड़ जैसे चले जुआरी, हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा, अगर ये साथ हिंदू मुस्लिमों का छूट जाएगा, अगर ये साथ हिंदू मुस्लिमों का छूट जाएगा। जरा नारा लगा दीजिए, अगर ये साथ हिंदू मुस्लिमों का छूट जाएगा। नारा लगा दीजिए, जोर नारा लगा दीजिए। नारे तकबीर, नारे तकबीर। जलसाए दस्तारबंदी हजरत मौलाना मुफ्ती सादुल नजीब साहब, हजरत मौलाना काजी अरशद साहब, हजरत मौलाना इस्लाम साहब, हजरत कारी सोहराब चापदारी साहब। देखिए मैं अभी कितना जोर लगा करके शायरी पढ़ रहा था, लेकिन आपका चेहरा दायां बायां हो रहा था। जानते हैं क्यों? ये काली, ये सफेद पगड़ी, ये काला कुर्ता का जादू, बंगाल का जादू है, बड़ा खतरनाक जादू है। खैर अल्लाह सलामत रखे, कारी साहब की जिंदगी में अल्लाह खूब बरकत दे। इनके चंदे से मस्जिदें बन जाती हैं, अल्लाह का घर आबाद हो जाता है।
ان کے چندے سے مدرسہ بن جاتا ہے، رسول اللہ کا گھر آباد ہو جاتا ہے۔ یہ آدمی اتنا کمزور ہے کہ میں بتا نہیں سکتا، یہ سفر سے بہت زیادہ ڈرتا ہے، لیکن آپ کی دعا ان کو جوان بنا کر کے یہاں پہنچا دیتی ہے۔ اللہ آپ سب کو ان کی قدردانی نصیب فرمائے۔ حویلی جھوپڑی سب کا مقدر پھوٹ جائے گا، اگر یہ ساتھ ہندو مسلموں کا چھوٹ جائے گا۔ دعا کیجیے کہ ہم میں پیار کے رشتے رہے قائم، یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا، یہ رشتے ٹوٹ جائیں گے تو بھارت ٹوٹ جائے گا۔ عورتوں کے حوالے سے، پردے کے حوالے سے ایک پیغام صرف سنا دیتا ہوں، زحمت تمام آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہے؟ یہاں سے لے کر کے وہاں تک ہاتھ اٹھا دیجیے انشاءاللہ۔ بہن سے زیادہ سالی پر مہربان ہوں گے، ہاتھ اٹھا دیجیے انشاءاللہ۔ باپ جب جوان ہو اور بیٹی جب جوان ہو تو جوان بیٹی کے ساتھ باپ نہ بیٹھے۔ اللہ کے رسول نے ابو بکر کے سے کہا، ابو بکر تمہاری بیٹی عائشہ جوان ہے اور تم جوان ہو، جوان باپ جوان بیٹی کے ساتھ تنہائی میں نہ بیٹھے، شیطان دور نہیں ہے۔ حضرت عمر دروازے پر ہے، بیٹی اندر ہے۔ پوچھا حضرت بیٹی کے ساس نہیں دروازے پر؟ کہا کہ گھر میں میری بیوی نہیں ہے، میری بیٹی جوان ہے، میں جوان ہوں، تیسرا شیطان ہے۔ اپنے ایمان اور اپنی بیٹی کی آبرو کی حفاظت کے لیے شیطان کے خوف سے بیٹی کا باپ اندر نہیں بیٹھا، دروازے پر آ گیا۔ جلسہ چل رہا تھا، حضرت تھانوی بیٹھے، کہا لوگوں پردہ کرو، تمہاری عورت کے ایمان کی بھی حفاظت ہوگی، آبرو کی بھی حفاظت ہوگی۔ ایک جوان کھڑا ہو کر کے بولا حضرت پردہ کے اوپر مت بولیے، روزہ نماز کے اوپر بولیے، پردہ کے اوپر جب کوئی بات کرتا ہے تو مجھ کو غصہ آتا ہے۔ تو حضرت نے کہا کہ وہ جوان کھڑے رہو، 100 کا نوٹ تم سب سے اوپر کی جیب میں رکھتے ہو، 200 کا نوٹ بیچ کی جیب میں رکھتے ہو، 2000 کا نوٹ انڈر ویئر کی جیب میں رکھتے ہو، اندر کی جیب میں رکھتے ہو۔ کون سی حدیث میں ہے، کون سی آیت میں ہے؟ دولت کی حفاظت کرتے ہو، عورت کی حفاظت نہیں کرتے۔ یاد رکھو دولت جائے گی واپس آئے گی، عورت جائے گی کبھی واپس نہیں آئے گی۔ شادی کے 4 مہینے کے بعد عورت کو بچہ ہوا تو شوہر سے کہا کہ اس کا کیا نام رکھا جائے؟ تو شوہر بولا کیا نام؟ اس کا تیز رفتار نام رکھا۔ 9 مہینے کا سفر 4 مہینے میں طے ہو گیا، اس کا کیا نام رکھو گے؟ سپر فاسٹ، تیز رفتار۔ کیوں حیا چھوڑ کے بے پردہ ہوئی جاتی ہو، کچھ نہیں پاس رہا دین کی غیرت کے لیے، روبرو حشر میں معبود کے جب جاؤ گی، لے کے کیا جاؤ گی، لے کے کیا جاؤ گی تم اپنی برات کے لیے؟ دیکھو عصمت کا دوپٹہ نہ سرکنے پائے، ہر نظر گھات میں بیٹھی ہے شرارت کے لیے۔ 3 وعدے پر آپ کھڑے ہو جائیے، جلسہ زندگی بھر کے لیے کامیاب ہو جائے گا۔ ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجیے اللہ کی عبادت کریں گے انشاءاللہ، رسول اللہ کی اطاعت کریں گے انشاءاللہ، مخلوق کی خدمت کریں گے انشاءاللہ۔ 3 کام چھوڑ دیجئے، آپ کو مصیبت چھوڑ دے گی۔ اگر 3 کام نہیں چھوڑیں گے، کعبے کی چادر کو پکڑ کر کے بھی دعا کریں گے، مصیبت آپ کو نہیں چھوڑے گی۔ ہاتھ اٹھائیے، وعدہ کیجئے گناہ نہیں کریں گے انشاءاللہ، غلط ماحول میں نہیں رہیں گے انشاءاللہ، اور غلط مال نہیں کمائیں گے انشاءاللہ۔ نہ کتابوں سے، نوازوں سے، نظر سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا۔ نہیں سیکھا انہوں نے دین رہ کر شیخ کے گھر میں، پلے کالج کے چکر میں، مرے صاحب کے دفتر میں، تھے کیک کے چکر میں تو روٹی بھی گئی، بڑی شے کی طاق میں تھے تو چھوٹی بھی گئی، نہ مانی بات وائز کی، تھے پتلون کے چکر میں تو لنگوٹی بھی گئی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔